अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ील क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला ख़ौफ़ुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून सदक़ल्लाहुल अज़ीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मुअज़्ज़िज़ सामीन किराम, मैंने जो आयत करीमा तिलावत की है वो आयत करीमा सुनकर समझ गए होंगे आपकी किस जो है टॉपिक पर मैं आपके सामने गुफ्तगू करने जा रहा हूँ। आपसे बस गुजारिश इतनी है कि ये वीडियो को मुख्तसर सा वीडियो है, वीडियो को पूरा देखें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला कुरान की बातें, हदीस की बातें और तारीख की बातें आपके सामने रखी जाएगी। और इस आयत को पढ़ने का मकसद बड़ा सीधा साधा है, सुन्नियत की जान, हम सब की पहचान, इमाम इश्क मोहब्बत इमाम अहमद रज़ा खां फाज़िल बरेलवी अलैहि रहमतु व रिज़वान की विलादत बासआदत पर कुछ बातें आपके सामने रखी जाए। सबसे पहली जो आयत करीम मैंने आपके सामने पढ़ी है ना, उसके बारे में गुफ्तगू कर लेते हैं। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि जो अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून, कि जो अल्लाह के वली होते हैं न दुनिया में उन पर कुछ खौफ और गम है, ना ही आखिरत में कुछ खौफ और गम होगा। पर सवाल ये है कि अल्लाह का वली है कौन? तो अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून, जो ईमान लाए और तकवा इख्तियार करे वही शख्स अल्लाह का वली होता है, अल्लाह का महबूब बंदा होता है और अल्लाह तबारक व तआला उस पर अपनी रहमत नाजिल फरमाता है। खैर, बात तो कुरान की हो गई, आपने समझ ली आयत करीमा। अब आइए, आला हजरत जो 14वीं सदी के मुजद्दिद भी हैं और अल्लाह के बड़े वली भी हैं और महबूब बंदे भी हैं, और उससे भी बड़ी बात आप आशिक रसूल भी हैं। और ये आपकी जात से हमें ये बात मालूम पड़ती है कि आपके अंदर कितना इश्क रसूल था। आप देखें, आला हजरत की विलादत बासआदत 10 शव्वालुल मुकर्रम को 1272 हिजरी को उत्तर प्रदेश की सरजमीन पर बरेली शहर में आपकी विलादत होती है। और आपकी जहां विलादत होती है ना, कोई आम घर नहीं था, बल्कि जिस घर में आप पैदा होते हैं ये घराना भी बाबरकत था, जहां इल्मे दीन का माहौल था। और आपके वालिद मोहतरम का नाम हजरत मौलाना नकी अली खां था, और आपके वालिद भी एक बड़े आलिम दीन थे। और जब आला हजरत पैदा हुए तो घर में खुशियों का माहौल हो गया। वैसे भी अगर आम बच्चा पैदा होता है तो खुशियों का माहौल होता है, मगर जब कोई अल्लाह तबारक व तआला का महबूब बंदा पैदा हो तो अल्लाह की रहमतें उसे अपने आगोश में ले लिया करती हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने बचपन ही से आपको गैर मामूली ज़हानत अता फरमाई, यानी आपके इल्म का आलम भी बाकमाल था, है ना जी। और कम उम्र ही में आपने जो है इल्म का दीन हासिल कर लिया, कम उम्र में। ये सबसे बड़ी बात है। हमारे और आपके 8 साल 10 साल के बच्चे क्या करते हैं? बाहर खेलते नजर आते हैं। कोई भी खेल आप देखें, बच्चे या तो मोबाइल में वक्त जाय कर रहे हैं या तो खेल कूद में मशगूल हैं। मगर अल्लाह अकबर कबीरा, आइए मैं आपको बताता हूँ, अल्लाह का वली जब होता है ना तो अल्लाह किस तरीके से उसे नवाजता है। बचपन ही के आलम में जब हमारे बच्चे 6 साल के होते हैं, सही से उन्हें बड़ों का अदब नहीं मालूम होता है, उन्हें सही तरीके से पढ़ना और लिखना नहीं आ सकता है। 6 साल की उम्र में आला हजरत फाजिल बरेलवी ने कुरान का नाजरा इल्म हासिल कर लिया, और 13 साल की उम्र में मुकम्मल आप आलिम दीन बन जाते। मैं आपसे ये सवाल कर रहा हूँ, किसका बच्चा ऐसा है जो 13 साल में आलिम दीन बन रहा है? नहीं नजर आता ना। फिर हमें ये कहना पड़ेगा कि अल्लाह तबारक व तआला अपने फजलो करम से जिसे चाहता है अपना महबूब बना लेता है, अपना वली बनाता है और उसे अपने कुर्बे खास में जगह अता फरमाता है। यही तो वजह है कि 6 साल में कुरान और 13 साल में मुकम्मल आलिम दीन बन जाना, और ये अल्लाह की खास अता है। इसमें किसी का कोई वो मकसद नहीं है, बल्कि अल्लाह ने उन्हें ये जो है जहन अता किया, अल्लाह ने उन्हें ये दिमाग अता किया, अल्लाह ने उन्हें ये फजल दिया, अपनी रहमतों से नवाजा, तो आपको ये जो है मर्तबा अता हो गया। आपने अपने वालिद और दीगर असातिज़ाए किराम से इल्म हासिल किया और बहुत ही कम वक्त में बड़े आलिम दीन बन गए। तो फिर हमें मालूम पड़ा कि अल्लाह ने इन्हें बहुत कुछ नवाजा है। और आला हजरत सिर्फ आलिम ही नहीं थे, बल्कि एक बेमिसाल स्कॉलर भी थे। अल्लाह अकबर, उन्होंने कुरान की भी तफसीर की। आप देखें, कुरान पाक अरबी जबान में है, तर्जुमा बहुतों ने किया है, मगर आला हजरत फाजिल बरेलवी अलैहि रहमतुल्लाह व रिज़वान ने जिस अंदाज से कुरान का तर्जुमा
کنزل ایمان کر کے بتا دیا، وہاں عشق بھی نظر آتا ہے، وہاں علم بھی نظر آتا ہے، وہاں ادب بھی نظر آتا ہے، وہاں تعظیم بھی نظر آتی ہے۔ اس انداز سے کائنات میں کسی نے بھی قرآن کا اردو میں ترجمہ نہیں کیا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ حدیث پر آپ نے مکمل کام کیا، فقہ میں آپ کو مہارت حاصل ہے، اور آپ نے ہزاروں مسائل کے جوابات دیے ہیں، اور آپ کی فتوے کی کتاب فتوائے رضویہ اور نعت کی بھی کتاب آپ کی موجود ہے، فتاوی کی کتاب موجود ہے، قرآن پاک کا عربی کا ترجمہ اردو میں بھی آپ نے کر دیا، حدیثوں کو بھی آسان کر دیا، مسائل کو بھی اکٹھا کر دیا۔ آج بھی پوری دنیا میں وہ کتابیں پڑھی جا رہی ہیں، لکھی جا رہی ہیں اور چھپائی جا رہی ہیں، اور اس سے پوری امت کو فائدہ ہو رہا ہے۔ انہوں نے دین اسلام کی حفاظت کی ہے، اسلام کے پرچم کو مضبوطی سے پکڑا ہے، اور اپنے دل میں عشق رسول کا ایک سمندر بسایا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اور غلط عقائد کے خلاف یہ سب سے بڑی بات ہے۔ قرآن میں کیا کہا گیا؟ یا ایھا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اے ایمان والو، ایمان جب تم نے لا دیا ہے نا، تو ایمان لانے کے بعد میں نیک عمل بھی کرنا پڑتا ہے۔ تو اعلیٰ حضرت نے کیا کیا؟ ایمان پر بھی کام کیا اور عمل پر بھی کام کیا۔ یہ دونوں چیزیں آپ کی زندگی میں نظر آتی ہیں۔ ایمان کی حفاظت کرنے کے لیے آپ نے غلط عقائد کے خلاف ڈٹ کر مقابلہ کیا ہے، اور اعلیٰ حضرت کی تو سب سے بڑی باکمال بات یہ ہے کہ آپ کی سب سے بڑی پہچان یہ تھی، آپ عالم تو الگ ہیں، آپ جو ہے محدث تو الگ ہیں، فقیہ تو الگ ہیں، اور درس و تدریس کا کام تو آپ نے الگ کیا، مگر سب سے بڑی مثال اعلیٰ حضرت کی، اور سب سے بڑا جو ہے نا اعلیٰ حضرت نے یہ خوبی کہ آپ نے اس کے رسول کا جو ہے نا سمندر اپنے دل میں بٹھایا تھا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ آپ نے نعتیں لکھی، آپ نے سلام لکھا، اور مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام دنیا کے کونے کونے میں پڑھا جا رہا ہے، اور شم میں بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام۔ کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام۔ اور ہمارے اور آپ کے لیے اعلیٰ حضرت نے کیا کیا؟ ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں سلام۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہم ان سے محبت کر رہے ہیں، کیونکہ ہمارے دل میں انہوں نے اس کے مصطفیٰ کو ڈال دیا۔ اللہ اکبر۔ کیوں کہ اگر ہم کسی سے محبت کا دعویٰ کر رہے ہیں نا، تو محبت کرنے کے لیے پہلے اس بندے کو جاننا پڑتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم نے کیسے جانا، ہم نے کس انداز سے پہچانا؟ قرآن اور حدیث کے ذریعے ہم اتنے پڑھے لکھے تو نہ تھے، انہوں نے آسان کیا اور مصطفیٰ کا ادب بتایا، مصطفیٰ کی تعظیم بتائی، آپ کی سیرت، آپ کے اخلاق کو، آپ کے ادب کو ہمارے سامنے رکھا، پھر ہم نے اعلیٰ حضرت کے ذریعے نبی کو جانا، پہچانا، پھر ہم ان سے محبت کرنے لگ گئے۔ دین پر مضبوطی سے قائم رہنا، علم حاصل کرنا، اس کے رسول جو ہے اپنے دلوں میں بسانا، اور حق بات پر ڈٹے رہنا، اور باطل سے ڈٹ کر مقابلہ کرنا، یہ تمام چیزیں ہمیں کس نے سکھائی ہے؟ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان نے۔ آخر میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو اعلیٰ حضرت کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اور آپ کو سچا عاشق رسول بنائے۔ اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آ گئی ہو تو لائک شیئر ضرور کر کے جانا۔ جو لوگ ہم سے نہیں جڑے ہیں، سبسکرائب کر کے ہم سے جڑ سکتے ہیں۔ آگے اسی طریقے سے ویڈیو آتی ہے، اور انشاءاللہ تعالی تا دم زندگی آتی رہے گی۔ بس ہم اور آپ یہ دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو حق بولنے، حق سننے، حق پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور اعلیٰ حضرت سے محبت کریں۔ انہوں نے ہمارے ایمان اور عقیدے کی حفاظت کی ہے۔ بد مذہبوں کے بارے میں ہمیں پوری ڈیٹیل میں اعلیٰ حضرت نے بتایا، سمجھایا، کیوں؟ تاکہ ہم اور آپ ایمان کی حفاظت کر سکیں۔ اور ایمان، یا ایھا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، ایمان اور نیک عمل نہیں ہوگا تو جنت کیا، جنت کی خوشبو بھی نصیب نہیں ہو سکتی۔ چلیں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے کہنے کو قبول عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔